सामीन, हाज़रीन, नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सभी लाइव आने वालों को, चाहने वालों को और मोहब्बत रखने वालों को हमारा सलाम। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं एक ऐसी शख्सियत से जो एक मुद्दत तक साइंस के स्टूडेंट रहे और बरसों तक साइंस के टीचर रहे और आखिरकार प्रिंसिपल बनकर अपने अहदे से रिटायर हुए। ये हैं हज़रत सूफ़ी शराफत अली शाह रज़ाकी, नैनवा, ज़िला बूंदी, राजस्थान के रहने वाले, जो साइंस के इस दौरे हाजिर में भी हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़ाक शाह रहमतुल्लाह अलैह के अजीब व गरीब करामातें देखकर इतने मुतासिर हुए कि ता ज़िंदगी के लिए उनके मुरीद हो गए। तो आइए समाअत कीजिए हज़रत सूफ़ी शराफत अली शाह, नैनवा, ज़िला बूंदी, राजस्थान वालों की ज़ुबानी उनके ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़ाक शाह रहमतुल्लाह अलैह के मुतालिक तासुरात। अस्सलाम वालेकुम। आज हम हैं सूफ़ी शराफत अली शाह रज़ाकी, जो कि हमारे हज़रत क़िबला के ख़ास मुरीद और हज़रत क़िबला के ख़ास खलीफा हैं और हमारे पीर भाई हैं। आप हमारे मियाँ के मुतालिक अपने तासुरात बयान करेंगे। आप हज़रत क़िबला से पहली बार कब मुलाकात हुई आपकी हज़रत क़िबला से? अस्सलामु अलैकुम। मैं सबसे पहले जब आप डिप्टी डायरेक्टर बनकर के कोटा आए थे, सबसे पहले वहाँ पर मेरी मुलाकात हुई और मुलाकात भी एक अजीब उससे हुआ। मैं ये नहीं जानता था कि आप पीर साहब हैं। जब मैं उनके पास ट्रांसफ़र कराने गया तो अजीब वाक़या पेश आया। मैं वहाँ पर यहाँ से कुछ मिठाई लेकर गया था ट्रांसफ़र कराने के लिए। मैं पास में ही यहाँ एक गांव है बजनेरी, वहाँ पर सेकंड ग्रेड के अंदर अध्यापक था। ट्रांसफ़र कराने जब आपके पास गया तो ऑफिस गया तो ऑफिस में आप नहीं मिले। मैं यहाँ से आपके घर पर कुरैशी भवन था, वहाँ पर गया। वहाँ पर भीड़ लगी हुई थी, बहुत से आदमी आते जाते रहते थे। मैंने सोचा कि बात क्या है, मैं भी उनके पास बैठ गया। बैठने के बाद एक आता और एक जाता, मैं अपनी बात कहता, लेकिन बहुत सी भीड़ के अंदर मैंने सोचा सब चले जाएंगे, उसके बाद बात करेंगे। लेकिन भीड़ कम नहीं हुई। अचानक पीर साहब ने मुझसे कहा, तू मीठा लेकर आया है ना, वो निकाल। और जो ये मैंने मिठाई निकाल के उनके सामने रखी। नैनवा का पेठा होता है और उससे एक साहब ने 2-2 पीस करके सभी को बांट दिए और बांट करके मैं भी बैठ गया। उसके बाद मेरे दिल में ये ख्याल गुजरा कि इनको किस प्रकार से ये मालूम हुआ कि मेरे पास मिठाई है, क्योंकि मैं विज्ञान पढ़ाता था, विज्ञान का स्टूडेंट रहा हूँ। तो मेरे रात भर इसी उसमें रहा उधेड़-बुन में कि इनको ये कैसे मालूम हुआ। दिल के अंदर बहुत ही मेरे हुआ कि क्या है। सुबह जब उठा, फजर की नमाज़ पढ़ी, फजर की नमाज़ पढ़ के उनके पास बैठ गया। बैठने के बाद मैंने कहा उनसे कि मेरा ट्रांसफ़र कर दीजिए साहब, मैं परेशान हूँ। तो उस टाइम पे DO साहब थे, वो भी वहीं रहते थे और उन्होंने मेरा ट्रांसफ़र के लिए आदेश बनवा दिया। इसके बाद मेरे दिल में ये हुआ कि वास्तव में कैसे इनको मालूम पड़ा। अब क्या हुआ कि आपने कहा कि वज़ू बनाइए, वज़ू बनाया। वज़ू बना करके आपने मुझे उस दिन मुरीद किया। सूरत हो जब उनकी आँखों के सामने, उनका चेहरा ही रहता है निगाहों के सामने। इंसान चाहे इल्म पर कितना भी नाज कर ले, इंसान चाहे इल्म पर कितना भी नाज कर ले, साइंस भी नाकाम है इनकी करामातों के सामने। सुभान अल्लाह। जैसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से चाँद के 2 टुकड़े होना, पत्थरों का कलमा पढ़ना, जैसे सैकड़ों मौज़े जाहिर हुए, उसी तरह हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़ाक शाह रहमतुल्लाह अलैह जैसे पीर कामिल और मुर्शिद कामिल की करामातों के सामने साइंस भी नाकाम नज़र आता है। ऐसे बुज़ुर्गों की बातें, उनकी करामातें आम लोगों की फ़हम से परे हैं, आम लोगों की समझ से बईद हैं। साइंस के स्टूडेंट
اور سائنس کے ٹیچر ہوتے ہوئے بھی پرنسپل صاحب یہ نہیں سمجھ پائے کہ آخر حضور شیخ الکاملین کے پاس ایسا کون سا علم تھا جس سے انہوں نے غیب کی بات بھی جان لی۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ پہلی نظر میں دل میرا ایمان سے گیا، آنکھوں میں رنگ آ گیا اس شان سے گیا، ان کی ایک ادا میں اتنی سی بات ہے، ان کی ایک ادا میں اتنی سی بات ہے، جس نے انہیں جان لیا جان سے گیا، جس نے انہیں جان لیا جان سے گیا۔ بے شک ایسے بزرگان دین، انبیاء، اولیاء کی باتیں، ان کی کراماتیں عام لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ سکتی۔ سبحان اللہ۔ صوفی شرافت علی شاہ رضاکی نینوا، ضلع بوندی، راجستھان کے رہنے والے بیان فرماتے ہیں کہ ایک عام شخص کے مرید ہونے کے بعد اس کی زندگی میں کس طرح سے تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے، کس طرح ایک انسان کی لائف اسٹائل بدل جاتی ہے، زندگی جینے کا انداز بدل جاتا ہے۔ آئیے اپنے پیر و مرشد حضور شیخ الکاملین خواجہ صوفی عبدالرزاق شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق صوفی شرافت شاہ رضاکی کے تاثرات سماعت فرمائیے۔ میں نے سوچا کہ چلو مرید بننے سے میرا ٹرانسفر ہو گیا تو بہت اچھی بات ہے۔ مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ پیر صاحب ہیں کیا ہے، میں کچھ ABCD نہیں جانتا تھا، پیرا مریدی کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا میں۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ آپ کچھ دن بعد بورڈ کی پریکشا چل رہی تھی، نینوا میں آئے، نینوا میں تشریف لائے اور میرے ہی کمرے کے اندر سب پورے فلائنگ کے روپ میں میں نے دیکھا تو پیر صاحب ایک دم قدم بوسی کی اور قدم بوسی کر کے انہوں نے سب ٹھیک ہے۔ آپ نے کہا کہ کوٹا محفل ہے اس یہاں پہ لالہ بھائی کے یہاں پر، تو وہاں پہ آنا۔ میں اور ہمارے انور صاحب، ایک سلیم صاحب اور فزکس کے لیکچرر تھے، ہم سبھی وہاں پہ گئے۔ رات بھر ہم نے محفل دیکھی اور محفل دیکھنے کے بعد میرے دل میں کیا معلوم ہے جانے کیا جادو کیا کہ مجھے سارا ہی ایک دم چینج کر دیا۔ یہاں تک کہ رہن سہن، پہناوا، ساری چیزیں بدل گئی اور میرا جیون ہی ایک دم الگ ہی ہو گیا۔ اس کے بعد کیا ہے کہ ہم بار بار جب بھی ہمیں کچھ معلوم پڑتا فوراً ہم وہاں کوٹا پہنچ جاتے اور ہر ایک محفل آپ کی میں نے اٹینڈ کی۔ ایسے آپ پیرا مریدی کے بارے میں بالکل نہیں جانتے تھے، تو جب میاں سے بیعت ہوئے تو اس کے بعد آپ کو کیسا احساس ہوا، کس طرح کی فیلنگس آئی آپ کی؟ میرے والد صاحب پیش امامت کرتے تھے، مجھ سے بار بار کہتے تھے نماز کے لیے، ان کے لیے میں ایک دم پابند نہیں تھا نماز پڑھنے کے لیے، لیکن اس پرکار جادو ہوا کہ چہرے پہ میں نے پیر صاحب نے کہا مجھ سے کہ نا یہ داڑھی رکھو یا ایسے کپڑے پہنو، لیکن کیا اندر سے دل کے اندر سے ہی اس پرکار کی اچھا پیدا ہوئی کہ داڑھی بھی رکھ لی، کپڑے بھی آپ جیسے پہننے لگ گئے اور سارا ہی کام ہے نا مجھے اتنا اچھا لگا کہ نماز کے بھی پابندی سے ہم پڑھنے لگ گئے، بہت ہی اچھا۔ ایک دنیا دار سے آپ دیندار بن گئے، سارا ہی چینج ہو گیا ایک دم۔ اب اتنا چینج ہوا کہ میرے جتنے بھی دوست تھے وہ سب یہ سوچنے لگے کہ یہ کیا ہو گیا، اور ایک نیا شرافت تیار ہو گیا۔ صوفی شرافت صاحب ایک نئے جیون کے اندر، ایک نئی روشنی جیون کے اندر میرے قائم ہو گئی۔ اللہ کا جام نظر سے پلا دیا، اللہ کا جام نظر سے پلا دیا، میں کیا تھا تم نے مجھے کیا بنا دیا، میں کیا تھا اور تم نے مجھے کیا بنا دیا، پہلے میرا شمار انہی پتھروں میں تھا، پہلے میرا شمار انہی پتھروں میں تھا، تم نے تراش کر مجھے ہیرا بنا دیا، تم نے تراش کر مجھے ہیرا بنا دیا، بھر بھر کے جام محبت کا پینا سکھا دیا، بھر بھر کے جام محبت کا پینا سکھا دیا، سچ کہوں تو تیرے عشق نے جینا سکھا دیا، سچ کہوں تو تیرے عشق نے جینا سکھا دیا۔ سبحان اللہ۔ حضور شیخ الکاملین خواجہ صوفی عبدالرزاق شاہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم مرید نہیں پیر بناتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یعنی اگر کوئی شخص ایک سچے مرید کی طرح اپنے پیران عظام کے نقش قدم پر چلے تو ایک سچا پیر اپنے سچے مرید کے
जिंदगी जीने का अंदाज बदल देता है, उसका लबो लहजा और लिबास बदल देता है। अपनी हर अदा का आशिक बनाकर अपने मुरीद का किरदार बदल देता है। अपनी हर अदा का आशिक बनाकर अपने मुरीद का किरदार बदल देता है। सूफ़ी शराफत अली शाह रज़ा की नैनवा ज़िला बूंदी राजस्थान के रहने वाले अपने पीराने उज़्ज़ाम हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़ाक शाह रहमतुल्लाह अलैह की एक करामत ज़ाहिर करते हुए बयान फरमाते हैं कि पीरी मुरीदी का रिश्ता दरअसल दिल का रिश्ता होता है, और जहाँ दिल के तार जुड़े हों वहाँ टेलीफोन या वायरलेस की ज़रूरत नहीं होती। आइए समाअत फरमाइए एक वाक़या जो सूफ़ी शराफत अली शाह रज़ाकी के साथ गुज़रा है, खुद उन्हीं की ज़ुबान से। और कोई मियाँ के आपने ऐसी कोई बात देखी जिसने आपके दिल को छू लिया हो? जब भी मियाँ कहीं तशरीफ़ लाते थे तो क्या है कि ऐसा तस्वुर होता था कि मियाँ वहाँ पर आ रहे हैं। एक बार क्या हुआ कि फैयाज भाई हैं बूंदी के अंदर, पीर भाई हैं, उनकी यहाँ महफिल थी। अचानक मेरे ख्याल आया, ख्वाब में इस प्रकार से महसूस हुआ कि पीर साहब बूंदी आ रहे हैं। मैंने सुबह हमारे प्रिंसिपल साहब थे, उनसे कहा कि मियाँ बूंदी आ रहे हैं और वहाँ चलना है। कैसे मालूम मैडम ने कि मुझे ऐसा एहसास हुआ है। जब हम वहाँ पर गए तो घर पे गए तो मार साहब ने कहा कि मियाँ आ रहे हैं और अभी वहाँ कोटा से रवाना हो गए। तो मेरे दिल के अंदर पहले ही इस प्रकार से जाने क्या मालूम हो जाता था कि मियाँ आ रहे हैं। एक्चुअली पीरा मुरीदी का सारा मामला जो है दिल पे होता है, और सारे तार दिल के तार जुड़े हुए होते हैं। ऐ मेरे पीर दिल का ये रिश्ता निभाए रखना, ऐ मेरे पीर दिल का ये रिश्ता निभाए रखना, दिल के तारों को मेरे दिल से मिलाए रखना, दिल के तारों को मेरे दिल से मिलाए रखना। सुभान अल्लाह। बेशक यह सच है कि एक मुर्शिद कामिल से जब दिल के तार जुड़े होते हैं तो एक क्या सैकड़ों ऐसे रूहानियत के वाक़े गुजरते नज़र आते हैं जिनका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। और ये वही बातें हैं जो आम आदमी ही नहीं बल्कि आलिम व फाजिल लोगों की समझ और फहम से भी परे और बईद है। अक्ल हैरान है रहमत का तकाज़ा क्या है, अक्ल हैरान है रहमत का तकाज़ा क्या है, दिल के तारों का जुड़ना ये तमाशा क्या है, दिल के तारों का जुड़ना ये तमाशा क्या है। अक्ल की बातें करने वाले क्या समझेंगे दिल की धड़कन, अक्ल की बातें करने वाले क्या समझेंगे दिल की धड़कन, अक्ल ने अक्सर दिल को कोसा नाच न जाने टेढ़ा आंगन, अक्ल ने अक्सर दिल को कोसा नाच न जाने टेढ़ा आंगन। सुभान अल्लाह। सूफ़ी शराफत अली शाह रज़ा की नैनवा ज़िला बूंदी राजस्थान के रहने वाले अपने पीराने उज़्ज़ाम हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़ाक शाह रहमतुल्लाह अलैह की एक करामत बयान करते हुए फरमाते हैं कि किस तरह तसव्वुर शेख से की गई दुआ से एक पैरालिसिस या लकवे के मरीज को भी शिफाए कामिला नसीब हुई, और वो कोई और नहीं खुद उन्हीं की वालिदा थी। आइए समाअत फरमाइए उनकी ज़ुबानी उनके साथ गुजरा ये वाक़या। जी, एक बार क्या है कि मेरी वालिदा को पैरालिसिस हो गया, और पैरालिसिस होने के बाद मैं बहुत परेशान हुआ। यहाँ सभी डॉक्टर्स को मैंने दिखाया, उन्होंने कहा कि कुछ टाइम की मेहमान है, घर ले जाओ। लेकिन दिल के अंदर है ना बहुत ही मेरे रहा कि है ना कोटा ले चले। कोटा ले गया, वहाँ पे दिखाया तो उसने डॉक्टर ने भी ये कहा मुझसे कि अच्छा मैंने बेड रेस्ट करना पड़ता है, और परेशान हो जाते हैं क्योंकि 2-2.5 इंच का थक्का जमा हुआ है। मैं पीर साहब से क्या नाम है उनका तस्वुर किया, तस्वुर करने के बाद बेड मिल गया, और बेड मिलने में 2-3 दिन रहा मैं हॉस्पिटल के अंदर। तो क्या है कि वो डॉक्टर साहब बार बार रोज़ाना CT स्कैन कराने लगे। CT स्कैन का खर्चा बहुत आता था। मैंने उनसे कहा कि एक बात क्या है कि रोज़ाना CT स्कैन करा रहे हो। तो डॉक्टर साहब ने कहा कि मुझे ताज्जुब हो रहा है कि इतना जल्दी ये कवर अप कैसे हो रहा है। मैंने उनसे कहा कि मेरे सब पीर साहब का करम है, क्योंकि पीर साहब ने ही इसको ठीक कर रहे हैं। और मेरी वालदा 7 दिन के अंदर ही ठीक हो करके और अच्छी
ऐसा लगा कि पैरालिसिस हुआ ही नहीं। सुभान अल्लाह। 9 साल तक वो जिंदा रही और पीर साहब कर्म रहा। उनकी दुआ से जिंदगी सी तासीर है दवा में, उनकी दुआ से जिंदगी सी तासीर है दवा में, हर मर्ज की दवा है बेशक उनकी दुआ में, हर मर्ज की दवा है बेशक उनकी दुआ में। सुभान अल्लाह। और इसीलिए कहा गया है कि क्यों आके रो रहा है मोहम्मद के शहर में, क्यों आके रो रहा है मोहम्मद के शहर में, हर दर्द की दवा है मोहम्मद के शहर में, बेशक नबियों और वलियों के दर पर हर दर्द की दवा है, हर मर्ज की शिफा है। सुभान अल्लाह। सूफ़ी शराफत अली शाह रज़ा की नैनवा ज़िला बूंदी राजस्थान के रहने वाले अपने पीरान उज़्ज़ाम हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़्ज़ाक़ शाह रहमतुल्लाह अलैह की एक करामत बयान करते हुए बताते हैं कि किस तरह इनके बेटे की बहू जिनके कोई औलाद नहीं थी, हुजूर शेखुल कामिलीन की दुआओं ने किस तरह काम किया और किस तरह इन्हें औलाद की खुशी हासिल हुई। आइए समाअत कीजिए खुद सूफ़ी शराफत अली शाह रज़ाकी की ज़ुबानी। और मेरे बहुओं के भी क्या है कि बच्चे बहुत देर से लगे थे, बार बार पीर साहब से अर्ज़ करते थे। एक दिन हमारे घर से मियाँ के पास उसे अर्ज़ किया तो ठीक है अब की बार देखेंगे। और दूसरे साल यूँ ही महफ़िल थी और जिस महफ़िल के दिन ही इधर तो पीर साहब का घर में कदम रखा और उसके दर्द स्टार्ट हुआ और सुबराती भाई ने कहा कि अपनी मियाँ की गाड़ी है ले चलो, और जो ही हॉस्पिटल ले गए और इधर महफिल स्टार्ट हुई और महफिल स्टार्ट होने बच्चा पैदा हुआ। ये कर्म सबसे बड़ा मियाँ कर रहा है, बहुत भारी कर्म रहा है। सुभान अल्लाह। हर राह आसान होती है, हर दुआ कबूल होती है, हर राह आसान होती है, हर दुआ कबूल होती है, खुलूस दिल से मांगी गई हर दुआ मकबूल होती है, खुलूस दिल से मांगी गई हर दुआ मकबूल होती है। जब सूफ़ी शराफत अली शाह रज़ाकी की बेगम ने हुजूर शेखुल कामिलीन से अपने बेटे की बहू के औलाद होने के लिए अर्ज़ किया तो हुजूर शेखुल कामिलीन ने फरमाया कि अगली बार देखेंगे। और जब अगले साल महफिल के प्रोग्राम के दौरान आप घर में तशरीफ़ लाए तो उसी दौरान बेटे की बहू के दर्द शुरू हुआ और जैसे ही घर में महफिल का आगाज़ हुआ तो हॉस्पिटल से बेटे की पैदाइश की खुशखबरी मिली। सुभान अल्लाह। बेशक यही सच्चे मुर्शिद की पहचान होती है और यही वलियों की शान होती है। इनकी नज़र बन जाती है खुदा की नज़र और इनकी ज़ुबान रब की ज़ुबान होती है, इनकी ज़ुबान रब की ज़ुबान होती है। सुभान अल्लाह। एक बार क्या हुआ कि वालिद साहब की फातिहा थी, फातिहा के अंदर लगातार बहुत तेज़ बारिश आ रही थी और मेहमानों को खाना खिलाने के लिए मैं बहुत परेशान हो रहा था, कहाँ खिलाएं, इतनी बड़ी बिल्डिंग भी नहीं थी और परेशान हो गया। 2 बजे लगातार 3-4 दिन से बारिश हो रही थी और 2 बजे तसव्वुर करके और पीर साहब से दुआ की और दुआ करते ही यूँ ही मैं दरगाह से बाहर निकलते ही एकदम आसमान के अंदर धूप छा गई थी और कहीं भी है ना ऐसा लगा कि बारिश गई और बिल्कुल सरकार ने आपकी लाज रख ली। बहुत भारी मियाँ ने का करम रहा और पूरी तरह से मुझे वो दिया। और कुछ बताएं मियाँ की बात। मियाँ मुझे बार बार फ़ोन करके कहा करते थे कि क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, पूरी खबरगिरी रखते थे। हाँ, मुरीदों की पूरी खबरगिरी। अब जब मैं BSc कर लिया, MA कर लिया, उसके बाद भी मियाँ ने कहा नहीं आगे बढ़ो, हमेशा आगे बढ़ते रहो। फिर बाद में फिर सोशियोलॉजी के अंदर MA कर लिया, मैंने साहब भी परीक्षा देने बढ़ते रहो। और आप हमेशा ये कहते थे कि सरकार के नियम बदलते रहते हैं और मुझे इतने जल्दी प्रमोशन दिलाए कि लेक्चरर और लेक्चरर से प्रिंसिपल बना करके उन्होंने रखा। और जब मेरा प्रमोशन होता तो आप बहुत खुश होते और सबसे पहले मुबारकबाद पीर साहब ही देते कि लेक्चरर साहब आपको मुबारक हो। एक सच्चे पीर की यही पहचान है कि अपने मुरीद को आगे बढ़ता हुआ देख के बहुत खुश होते हैं जी। तो इस प्रकार से क्या है कि हर टाइम पर
کچھ نہ کچھ کہتے رہتے تھے، اور ہمیشہ وہ ہم یہی کہتے تھے کہ سامنے والے سے اپنے آپ کو کمتر سمجھو، تاکہ آپ اپنے یعنی غصہ نام کی چیز ہی نہیں رہے گی، لڑائی جھگڑے کبھی ہوں گے ہی نہیں۔ تو جب اس بات کا میں نے عمل کیا کہ سامنے والے سے اپنے آپ کو ہمیشہ چھوٹا سمجھا، تو میرے نا دشمن ایک بھی نہیں رہا، سارے ہی جدھر جائیں جدھر دوست ہی دوست نظر آنے لگے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کسی پرکار کی پریشانی، اور میاں نے مجھے بہت زیادہ نواز دیا اس طرح سے، دینی اور دنیاوی دونوں رہنمائی فرمائی ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا وہ کہتے تھے کہ کم کھاؤ، کم بولو، کم سو۔ اس سے کیا ہے کہ جب کم سوتا میں تو عبادت کے لیے ٹائم بہت زیادہ ملتا تھا، کم بولنے سے فالتو باتیں کرنا ایک دم بند کر دیا، کم کھانے سے نیند بھی ہے نا بڑے آنے لگے، اور کسی بھی پرکار کی تو ان کی جو ہدایتیں انہوں نے دی مجھے، کم کھانا، کم بولنا، کم سونا، ادھر سے اپنے آپ کو سامنے والے سے چھوٹا سمجھنا، اس سے کیا ہے کہ جیون کے اندر بہت ہی بھاری چینجز آتا گیا، بہت بھاری چینجز آتا گیا۔ سبحان اللہ۔ اور میاں کے اخلاق کے بارے میں کچھ بتائیں، میاں کی کون سی ادائیں آپ کو زیادہ پسند آئی؟ ایک بار کیا ہوا کہ شکشک سنگھ کے ادھیکش آگ ببولا ہوتے ہوئے بہت ہی اس میں آئے، اور میاں بیٹھے ہوئے تھے آفس کے اندر وہاں کوٹا، اور جب میاں نے کہا کہ وہ آ رہا ہے، تو اٹھ کر کے کیا معلوم جانے کیسا جادو کیا اس کے اوپر کہ وہ ایک دم موم ہو گیا اور بالکل جی حضوری کرتا ہوا نظر آیا۔ تو اس پرکار سے کیا ہے کہ ان کے چہرے کے اندر ہی اس پرکار کے اٹریکشن تھا کہ جو بھی دیکھ لیتا وہی ہے نا ایک دم سامنے سر جھکا لیتا تھا۔ اس پرکار کی ادائیں میں نے آپ کی بہت بھاری دیکھی۔ ہاں، اور اپنے سلسلے والوں کو کیا نصیحت دینا چاہیں گے، اپنے پیر بھائیوں کو اور سلسلے میں جڑنے والے نئے لوگوں کو؟ اس سلسلے میں سب سے آگے بڑھنے کے لیے سب سے پہلی بات ہے کہ رات کو بیٹھ کے ہلکا ذکر کریں۔ ہلکا ذکر کرنے سے دل کو سکون ملتا ہے، اور دل کے اندر تازگی آتی ہے، اور ایک الگ عجیب ہی چیز شریر کے اندر پیدا ہوتی ہے، جس سے کیا ہے کہ آدمی دنیا داری کو زیادہ مہتو نہیں دیتا، اور کیا ہے کہ دین کی طرف آگے بڑھتا ہوا چلا جاتا ہے۔ یہ بہت ہی ہوتا ہے، کیونکہ آج کل کیا ہے کہ محفل کو زیادہ مہتو دے رہے ہیں، اور اس ہلکا ذکر کو بہت کم توجہ دے رہے ہیں، جبکہ سب سے زیادہ ہلکا ذکر ہی، کیونکہ میاں فرماتے تھے، ایک بار کہا تھا میاں نے کہ خواجہ غریب نواز آنا ساگر جھیل کے اوپر بیٹھ کر کے، اور وہاں پہ جتنے بھی اپنے مرید تھے ان کو ہلکا ذکر کرتے، اتنا ہلکا ذکر کرواتے تھے کہ وہ اتنے مست ہو جاتے تھے اور ان کا ساتھ چھوڑتے نہیں تھے، اور مرید یہی کہتے تھے کہ ہمیں آپ جیسا بنا لو۔ تو کیا ہے کہ ہلکا ذکر کے اوپر زیادہ توجہ ہونا چاہیے۔ کم سے کم نئے لوگوں کو جمعرات تو ہلکا ذکر قائم کرنا ہی چاہیے۔ نیروا کے اندر ہر جمعرات کو عشاء کی نماز کے بعد سبھی مرید ہیں وہ سب آ جاتے ہیں، اور بہت اچھا ہلکا ذکر ہوتا ہے، اور اتنا ہلکا ذکر ہوتا ہے کم سے کم 1.5 گھنٹے 2 گھنٹے تک ہلکا ذکر چلتا رہتا ہے، اور الگ ہی کیفیت جاری ہو جاتی ہے، اور سب بہت اچھا محسوس کرتے ہیں۔ اور اس ہلکا ذکر کرنے سے جب دوسرا آدمی آتا ہے تو وہ بھی ایک دم اچھا ہو جاتا ہے۔ ایک بار کیا ہوا کہ ایک تبلیغ کرنے والے جماعت سے جڑے والے آدمی جو پیش امام تھے یہاں پر آئے، وہ اپنے آپ کو سنکوچا محسوس کر رہے تھے۔ جب مغرب کی نماز ہوئی تو چھت کے اوپر میاں نماز پڑھنے کے لیے گئے، تو ہم سارے جتنے بھی پیر بھائی تھے وہ سب نماز پڑھنے چلے گئے، اوپر چلے گئے چھت پر۔ تو میاں نے کہا کہ پیش امام صاحب آپ نماز پڑھائیے، اور ایک دم وہ چکا ہو گیا کہ میں کیسے نماز پڑھاؤں ان کے سامنے۔ تو وہ نماز پڑھائی، نماز پڑھنے کے بعد اس کے دل میں کیا معلوم جانے کیا پیدا ہوا، انہوں نے کہا صاحب مجھے بھی ہے نا آپ کے آگوش میں لے لیجئے اور مجھے مرید بنا لیجئے۔ جو امیر بن کر کے اور وہ تبلیغ کرنے جاتے تھے تو وہ ایک دم کیا ہے کہ میاں کے یہاں نیڑواں مرید بنے، اور ٹونک میں جا کر کے ان کے پورے پریوار والوں کو لا کر کے مرید بنے گئے۔ تو میاں یہی کہتے تھے کہ جو بھی دوسرے آدمی ہیں جن سے اپن کو نفرت نہیں، ان سے محبت کرنا چاہیے، اور ان کے پاس جا کر کے اپنے بات کو رکھنا چاہیے، تاکہ اپنی بات سمجھیں، وہ اپنی طرف اپنے آپ آ جائیں گے۔ تاکہ آج کے کیا ہے کہ ان کے پیچھے نماز مت پڑھو، ان کے پیچھے نفرت کا ماحول زیادہ تو یہ کیا ہے کہ میاں ہمیشہ سب کو اپنے ساتھ لے کر کے چلتے تھے۔ ایک بار کیا ہوا کہ دوساں گئے، دوساں
मियाँ के कमरे में बैठे हुए जोहर की नमाज़ का टाइम हुआ तो मियाँ ने कहा कि नमाज़ पढ़ के आओ। हम नीचे नमाज़ पढ़ने आ गए तो हमारे जो साथी थे तो उन्होंने कहा यार ये मस्जिद तो दूसरी उनकी है। तो हम नमाज़ पढ़ ली। नमाज़ पढ़ के मियाँ से कहा कि साहब वो तो मस्जिद ही उनकी है। तो मियाँ ने यही कहा कि हमें उनके पास जाओ और उनके पास बैठ करके और उनके अपनी बात रखो। वो भी तो नमाज के लिए कहते हैं, कोई गलत थोड़ी कहते हैं। इस वजह से उनकी अपनी बात रखो, अपने आप वो अपनी तरफ खिंचे हुए चले आ जाएंगे। इस वजह से क्या है, यानी क्या है कि नफ़रत करना तो किसी से नहीं चाहिए और हमेशा मोहब्बत ही मोहब्बत आपने बरसाई है। यानी जो भी पीर जो भी मुरीद मिलता तो ये सोचता था कि मियाँ सबसे ज़्यादा मोहब्बत मुझसे करते हैं। कोई भी ये नहीं सोचता था कि मुझसे कम मोहब्बत रखते हैं या उससे ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं। इस वजह से क्या है कि पीर साहब के हर आदमी बहुत अजीज़ थे। और जब नैनवा में तशरीफ़ लाते तो एक शादी जैसा माहौल घर के अंदर हो जाया करता था। जब नैनवा में आते सारे के सारे बस स्टैंड पे पहुँचते, वहाँ से जुलूस के रूप के अंदर मियाँ को लेकर आते और घर में ऐसा लगता था कि जैसे दूल्हा आया है। और जिस टाइम पर वापस जाते थे तो ऐसे सारे मायूस हो जाया करते थे और सब रोने लग जाया करते थे। इस प्रकार का जैसे घर से बेटी विदा। हाँ, इस प्रकार से तो हर साल नैनवा के अंदर लगभग 19 साल तक नैनवा में तशरीफ़ लाया आप। और आज जो ये कमरा है उन्हीं के नाम से। और इस कमरे की एक विशेषता है कि चाहे इसमें कोई हो या नहीं हो, ऑटोमेटिक इसमें खुशबू आती रहती है। और जब किसी के ऊपर का कोई भी बीमारी हो वो बाहर ही है ना परेशान होकर के चली जाती है, इस कमरे में नहीं आती है। यहाँ तक कि इसमें लेडीज़ भी बहुत कम प्रवेश करती है। मियाँ का कमरा इतना अच्छा है, ये उन्हीं के नाम से मियाँ कमरे के नाम से ही जाना जाता है। इतना सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा जी। और कुछ बताएं। मियाँ का जो दैनिक कार्यक्रम था वो भी बहुत ही अच्छा कार्यक्रम था। और आज अधिकांश जो पीर भाई हैं उन्हीं के दैनिक कार्यक्रम के अनुसार चल रहे हैं। सुबह जल्दी उठना, फजर की नमाज पढ़ना, उसके बाद क्या है कि और नमाज जब पढ़ते थे तो पीर भाइयों को इमाम बनाया करते थे। ये बहुत बड़ी खासियत थी। अब इमाम बनते तो हाथ पैर धुल जाया करते थे कि कैसे हम नमाज़ पढ़ाएं। लेकिन आपने बहुत ज़्यादा इमाम पैदा किए। सबको क्या है कि उनकी झिझक सबकी एकदम निकाल दी। और उसके बाद क्या है कि लहसुन का वो एक विशेष प्रकार का लहसुन था, उनको हम पीस दिया करते थे और आप लिया करते थे। उसके बाद क्या है कि नाश्ता होता था, नाश्ते के अंदर फातिहा होती थी और सबको बहुत ही मोहब्बत से सबको खिलाया करते थे। इतना अच्छा उनका मतलब एक तरह से पूरी सिस्टमेटिक लाइफ थी, पूरा सिस्टमेटिक लाइफ थी उनकी। और उसी दैनिक जीवन के उनका जो दिन भर का कार्यक्रम रहता था उसी के अनुसार आज चले तो कोई बीमारी नहीं हो। इतना अच्छा उनका सही वो रहता था। खान पान भी बहुत सादा खान पान रहता था, ज़्यादा इस प्रकार का खान पान भी नहीं रहता था उनका। बहुत ही अच्छा वो किसी प्रकार की वो नहीं रहती थी, हर चीज़ को मेंटेन करके चलते थे। एक बार क्या हुआ कि एक हमारे साथी थे, हम बीकानेर गए और बीकानेर जाकर के वो साथी रात क्या है कि मियाँ रात को 9 बजे 8 बजे आते, 8 बजे आकर के खाना ले करके और सभी को साथ खिलाते। उसके बाद महफिल होती, रात को 1 बजे महफिल ख़त्म होती और महफिल ख़त्म होने के बाद आपको मैंने सोते हुए कभी नहीं देखा कि आप कब सोते थे। वो क्या है कि हमसे कहते सो जाओ आप, और आप क्या है कि चादर ओढ़ शॉल थी उनकी, शॉल ओढ़ के बैठ जाते थे। और फिर जब भी उठते हम रात को तो हमेशा हमें बैठे हुए नज़र आते थे। हमें ताज्जुब होता था कि ये सोते कब हैं, क्योंकि इतनी इबादत क्या करते थे। सुबह 9 बजे फ्रेश होकर के ऑफिस चले जाते थे, सुबह 9 बजे से रात को 9 बजे तक सीटिंग करना, और ये बहुत ही बिरले आदमी का ही काम होता है। मियाँ फरमाया करते थे लगभग 18 घंटे तक काम किया, सुबह 9 बजे से रात को 9 बजे तक सरकार। और उनकी क्या है कि इतनी ज़्यादा होती कि एक बार देख लेते वो कभी नहीं भूलते थे। याददाश्त बहुत ज़्यादा थी, कभी नहीं भूलते थे। और वही नाम लेकर के पुकारते थे, भले से 10 साल मिलो या 5 साल में मिलो, इतनी ज़्यादा आपकी वो थी। ताज्जुब करते थे सारे के सारे कि इतना वो याददाश्त थे।
تو کیا ہے کہ وہ ساتھی وہاں دیکھ کر کے کہنے لگا کہ صاحب میرا بھائی ہے، اس کے کیا ہے کہ بیوی پریشان کرتی ہے، ہمارے خلاف ہے نا بہت زیادہ کیس بازی ہو گئی اور ہم چھوڑنا چاہتے ہیں، طلاق کروا دو آپ۔ تو میاں نے یہی کہا کہ ہم چھوڑنا نہیں، ہم تو جوڑنے کا کام جوڑنا جانتے ہیں، ہم چھوڑنا نہیں جانتے۔ انہیں یہ سمبھو نہیں ہے، جس عورت نے ہمارے پریوار کو بہت بے عزت کیا اور اس پرکار سے، تو انہوں نے پیر صاحب نے کہا کہ ہم جوڑنا جانتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ تو آپ نے ایک تعبیذ دیا ہے کہ بچے کے باندھ دینا، تو یہاں پر آ کر کے اس بچے کو باندھ دیا۔ بچے کو باندھنے کے بعد 10-15 دن بعد ہی لڑکی کا پاپا اور اس کا بھائی آیا، آ کر کے کہنے لگا صاحب ہم بچی کو بھیجنا چاہتے ہیں۔ تو ان کے پتا جی آگ ببولا ہو گئے، دیکھتے ہی ایک دم کہ یہ دشمن گھر پہ کیسے آ گیا۔ لیکن کیا ہے کہ جو کیس چل رہا تھا ان کے، تو مجسٹریٹ نے کہا کہ تو لے جانا چاہتا ہے اس کو، تو اس نے کہا ہاں میں لے جانا چاہتا ہوں۔ لڑکی نے کہا تو جانا چاہتی ہے، تو ان کے ہاں میں جانا چاہتی ہوں۔ تو جج صاحب نے تاریخ دے دی اور اس تاریخ کو کیا ہے کہ وہ دونوں کو دونوں لے کر آ گئے۔ تو کیا ہے کہ میاں نے اتنا مشکل کام تھا وہ بھی بنا دیا۔ ہمارے پرنسپل صاحب تھے، ان کی میڈم بھی پرنسپل تھی، تو وہ پرنسپل کیا ہے کہ چڑچڑا سوبھاؤ، بہت زیادہ پریشان، اور وہ ہمارے پرنسپل صاحب بھی سوچتے تھے کہ کیسے کریں۔ تو کسی نے کہا کہ جونیا کے اندر کوئی ہے، میں نے کہا جونیا مت جاؤ، آپ بیکانیر جاؤ۔ اس ٹائم پہ آپ جوائنٹ ڈائریکٹر تھے، تو وہ بیکانیر گئے۔ بیکانیر جانے کے بعد وہ عورت کہتی ہے، پرنسپل کہتی ہے کہ اس کاغذ کے ٹکڑے سے کیا ہوگا، میں تو بہت علاج کرا لیا، یوں کرا لیا، لیکن 7 دن تک وہ پرنسپل صاحب دونوں وہیں رہے، آنے نہیں دیا۔ اور جب واپس آئے تو بالکل اوکے ہو کر کے آئے۔ وہ ان کو دیوتا سے بھی زیادہ ماننے لگ گئی۔ جب یہاں پر آئے تو بالکل ایک دم ٹھیک۔ اور جب نیڑوا میں محفل تھی، جب پیر صاحب آنے والے تھے، تو سارے کے سارے گھر والے یہاں پر آئے اور انہوں نے ناشتے کے لیے گھر پہ لے گئے، تو دیوتا کی طرح ان کی پوجا کرنے کے لگ گئی۔ اتنا زیادہ آپ کا وہ تھا۔ تو اس پرکار سے میاں کا بہت بہت کرم رہا ہے، اور نیڑوا میں لگ بھگ 19 سال تک کنٹینیو آئے۔ ہم چاہتے تھے کہ اب پیر صاحب نیڑوا آئے، لیکن کیا ہے کہ جب بھی تاریخ دیتے تو کچھ نہ کچھ ہماری طرف سے کمی رہ جاتی، تو کیا ہے کہ ہم بلا نہیں پاتے۔ لیکن ستار صاحب نے کہا کہ آپ نیڑوا سے 4-5 آدمی آؤ اور التجا کرو۔ ہم اجمیر چلے گئے ان کے پاس، اور اجمیر وہ کیا نام عرس تھے، تو ہم نے سب نے کیا، تو 17 مئی کو نیڑوا سب سے پہلے آئے۔ جب نیڑوا 17 مئی کو آئے تو 17 مئی کو سے پہلے ہی رینجر صاحب کو اور ستار صاحب کو بھیج دیا، کیونکہ ہم جانتے نہیں تھے محفل کیسی ہوتی ہے، کیا ہے، کتنا خرچہ آئے گا، کس پرکار سے پریشان تھے۔ لیکن رینجر صاحب اور ستار صاحب نے سارا یہاں پر ایسا سیٹنگ بٹھایا کہ 19 سال تک لگاتار کنٹینیو محفل ہوتی رہی، ایک بار بھی مس نہیں کیا ہوا۔ اور وہ محفل اتنی اچھی ہوئی کہ میاں بہت خوش ہوئے اور برابر یہاں پر آتے رہے۔ اس کے بعد انیہ میاں تشریف لاتے ہیں، ہر سال یہاں پر محفل ہوتی ہے۔ ابھی کورونا کی وجہ سے محفل نہیں ہوئی، باقی جب سے میاں یہاں پر آنے لگے ہیں تب سے ہمیشہ نیڑوا کے اندر ہر سال محفل ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، اسی طرح سرکاروں کا فیض جاری رہے، انہی دعاؤں کے ساتھ۔ بہت بہت شکریہ پرنسپل صاحب، آج ہمارے مہمان بن کے آئے، اور اسی طریقے سے جوک شوق سب لوگوں میں بنا رہے، سبھی سلسلے والے پروگریس کرتے رہیں، آگے بڑھتے رہیں، انہی دعاؤں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ تھے حضرت صوفی شرافت علی شاہ رضاکی، نینوا، ضلع بوندی، راجستھان کے رہنے والے، جن سے ہمیں بہت سی نصیحت آمیز باتیں جاننے اور سمجھنے کو ملی۔ آپ سب لوگوں کا تہہ دل سے شکریہ جنہوں نے اس پروگرام کو پورا واچ کیا۔ ہماری محبتوں کا یہ سلسلہ یوں ہی آگے بڑھتا رہے۔ انہی دعاؤں کے ساتھ ملتے ہیں اگلے جمعرات کو ایک نئے مہمان کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔